बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फ़वाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, बड़ी ख़बर है, मुस्तनद ख़बर है जो कि आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। कप्तान हुकूमत की जानिब से पार्लियामेंट से एक बड़ा अहम कब्ज़ा जो है वो छुड़ा लिया गया है, बल्कि ये कहें कि बड़े अहम कब्ज़े जो हैं वो छुड़ा लिए गए हैं अपोजिशन से, और अपोजिशन को एक मर्तबा फिर जो है वो मुंह की खानी पड़ रही है। क्या कब्ज़े थे, क्या खान हुकूमत की जानिब से वो छुड़ाए गए और किस तरह से अपोजिशन को जो है वो बहुत बड़ा लॉस हुआ है, और खान हुकूमत आइंदा आने वाले दिनों में उससे कितने बड़े फ़ायदा उसको होगा, इस हवाले से तमाम तर जो डिटेल्स हैं वो आपके साथ नाज़रीन मैं आज की इस व्लॉग में शेयर करूँगा। तो नाज़रीन, जैसा कि सेनेट इंतखाबात हुए थे और सेनेट इंतखाबात के बाद जो नशिस्तें थीं वो हुकूमत के पास उनकी नशिस्तों में जो है वो इजाफ़ा हुआ था, और अपोजिशन की नशिस्तों में जो है वो कमी हुई थी, जिसके बाद जो कायमा कमेटी थी उनकी जो तकसीम थी वो होना थी। और उन कमेटियों पर चूँकि अपोजिशन के बहुत सारे अरकान जो थे वो ने हेड कर रहे थे, यानी कि चेयरमैन थे, तो वो जो चेयरमैनशिप है वो अब हुकूमत की जानिब से चूँकि उन्होंने जो है वो उसकी अब सरबराही जो है वो हासिल कर ली है। कायमा कमेटियाँ नाज़रीन जो होती हैं वो किसी भी ऐवान में, सेनेट में या पार्लिमान की अगर हों, तो वो दोनों जो हैं वो पार्लियामेंट की आंख और कान जो है वो होते हैं। यूँ तो सेनेट इजलास जो है वो होते रहते हैं, लेकिन सेनेट इजलास इतने अहम नहीं जितने अहम ये जो कमेटियां हैं ये होती हैं, क्योंकि कोई भी जो लॉ है इन कमेटियों से आए बगैर पास नहीं होता, और यही जो कमेटियां हैं यही सारे मामला तय करती हैं और इन कवानीन को जो है वो पास करवाती हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे मामला जो हैं इन कमेटियों में तय किए जाते हैं, और रोज़ाना की बेस पर ये जो कमेटियां हैं इनके इजलास मुनक़द किए जाते हैं। कौन कौन सी वो अहम कमेटियां हैं जो कि हुकूमत के पास आ गई हैं, इस हवाले से डिटेल्स जो हैं वो मैं आपके साथ जो है वो शेयर करूंगा, और किस तरह से जो अपोजिशन जमातें हैं उनको आपसी भी जो है वो उनकी लड़ाई चल रही है, लेकिन उसके बावजूद भी जो उनको शिकस्त हुई उसके बाद बहुत सारी कमेटियों की सरबराही जो है वो उनके हाथ से चली गई है। तो सबसे पहले तो नाज़रीन, सेनेट की कायमा कमेटी बराए इंसानी हकूक़ की सदारत जो सबसे पहले पीपल्स पार्टी के पास थी, जिसे बाद में मुस्लिम लीग नून को दिया गया, और सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद को इसका चेयरमैन नामज़द किया गया था। लेकिन अब ये जो कमेटी है वो इसकी जो सरबराही है वो मुस्लिम लीग नून के पास नहीं रही, और ये जो सरबराही है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हुकूमत को जो है वो मिल चुकी है। इसके अलावा नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के सेनेटर बैरिस्टर ज़फ़र अली को मुतफ़िका तौर पर सेनेट की कायमा कमेटी बराए कानून व इंसाफ का चेयरमैन भी मुंतखब कर लिया गया है। ये नाज़रीन, इस हवाले से मैंने कल भी आपको एक ख़बर ब्रेक की थी कि वो इसके चेयरमैन बनने जा रहे हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे लॉज हैं जो कि हुकूमत लाना चाह रही है नैब के हवाले से और दीगर बहुत सारी चीज़ों के हवाले से, और ऑब्वियसली इन कमेटी से वो पास होकर ही वो लॉ जो है वो आगे सेनेट में आना था। जब तक यहाँ से बहस नहीं होनी थी वो लॉ जो है वो आगे मूव नहीं होना था। तो ऑब्वियसली अब उनका सरबराह पीटीआई हुकूमत का होगा, तो उन्हें बहुत ज़्यादा आसानी होगी कोई भी लॉ पास करवाने में। इसके अलावा सेनेट में भी चूँकि उनके जो नुमाइंदे हैं उनकी तादाद में इजाफा हुआ है, तो सेनेट में भी अब वो कोई भी जो बिल है वो आसानी से आप पास करवा सकते हैं। इसके अलावा नाज़रीन, अगर मज़ीद मैं आपको बताऊं तो सेनेटर मंजूर काकड़, उन्हें भी सेनेट की कायमा कमेटी बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानी और ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के चेयरमैन जो है वो मुंतखब हो गए हैं, जबकि सेनेटर राना मकबूल अहमद सेनेट की कायमा कमेटी बराए कैबिनेट सेक्रेटेरिएट के चेयरमैन जो है वो मुनक्किद हुए हैं। ये दोनों जो कमेटीज़ हैं वो पीटीआई के पास से गई हैं, और बहुत अहम जो है वो ये कमेटीज़ हैं, क्योंकि मामलात जो हैं वो सारे इन्हीं कमेटीज़ में तय किए जाते हैं। फिर आगे जाके ऐवान बाला या आगे सेनेट या पार्लियामेंट में से किसी में जो है वो मूव किए जाते हैं। इसके अलावा अगर मैं मज़ीद आपको बताऊं तो सेनेटर फैसल जावेद, इन्हें जो है वो सेनेट की कायमा कमेटी बराए इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग, जबकि सेनेटर अब्दुल कादिर को जो है वो कायमा कमेटी बराए पेट्रोलियम का उन्हें चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया है। ये जो इजलास है नाज़रीन, ऑब्वियसली ये एक तो जुम्मे को हुआ था, फिर आज भी हुआ, तो
2021 میں یہ تمام تر جو یہ چیزیں تھیں یہ ہونی تھی، جو سربراہی تھی وہ ملنی تھی، اس حوالے سے چیزیں جو ہے وہ طے ہونی تھی۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ کوئی بھی جو کمیٹی ہوتی ہے یہ کسی بھی حکومت کی پارلیمنٹ میں آنکھیں اور کان ہوتی ہیں، یعنی کہ وہ جو ہے ان کمیٹیز کے ذریعے سے ہی دیکھ بھی سکتے ہیں اور سن بھی سکتے ہیں۔ اجلاس کی شاید اتنی اگر کمیٹیز سے کمپیریزن کیا جائے تو کمیٹیز جو ہیں وہ زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں، اور یہ سربراہی حاصل کرنا بہت بڑا جو ٹاسک ہے، بہت بڑا اچیومنٹ ہے جو کہ حکومت کی جانب سے حاصل کر لی گئی ہے، اور اپوزیشن سے یہ سربراہی جو ہے وہ لی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، سینیٹر سید مظفر حسین شاہ بھی سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے نیشنل فوڈ سیکیورٹی کے چیئرمین جو ہے وہ منتخب ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ کمیٹی ممبران سینیٹر سیمی اور سینیٹر کامران مرتضیٰ، انہیں جو ہے وہ سینٹ کی کمیٹی کی چیئرمین شپ کے لیے ناظرین ان کا نام تجویز کیا گیا تھا، لیکن اوبیسلی متفقہ طور پر یہ جو ہے وہ چوز کیا جاتا ہے، تو ان دونوں کو چوز نہیں کیا گیا۔ اس کے علاوہ ناظرین، اگر مزید اس کے اوپر میں کچھ آپ کو ڈیٹیلز بتاؤں تو یوسف رضا گیلانی جو کہ اپوزیشن لیڈر جو ہیں وہ سینٹ میں ہیں، تو کافی ٹھنڈے مزاج کے وہ سینیٹر ہیں۔ کوئی ان کی جانب سے جو ایک مزاحمت ہے وہ سامنے نہیں آئی ابھی تک، اور جو کہ اپوزیشن جماعتوں کے لیے بہت زیادہ الارمنگ ابھی تک تو بہت زیادہ الارمنگ جو ہے وہ ثابت ہوا ہے۔ مسلم لیگ نون تو خیر ویسے ہی آؤٹ ہو چکی ہے، پیپلز پارٹی جو تھوڑی بہت ان ہے وہ بھی ناظرین اب معاملات سے آؤٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے، اور حکومت جو ہے وہ اپنی جو معیشت اور دیگر چیزوں کو درست کر رہی ہے، یہاں پر بھی وہ اپنے پنجے گاڑنے میں جو ہے وہ کامیاب ہو رہی ہے، کیونکہ پارلیمنٹ اور خاص طور پر سینٹ جو ہے وہ کافی اہم ہے، اور یہ جو سینٹ کی دیگر کمیٹیز وغیرہ ہیں یہ بہت اہم ہوتی ہیں۔ اگر کسی کو بھی آپ جس طرح کہ انسانی حقوق کی کمیٹی ہے، تو کوئی بھی وائلیشن اگر آپ دیکھیں کہ ملک میں وہ ہو رہی ہے انسانی حقوق کے حوالے سے، تو ایک کمیٹی جو ہے ان کے پاس یہ اختیارات ہوتے ہیں کہ یہ کسی بھی شخص کو، کسی بھی عہدیدار کو جو ہے وہ بلا کر ان سے سوالات کر سکتی ہے کہ یہ کیا معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں، اور جو بھی کوئی واقعہ ہو اس کا نوٹس بھی لے سکتی ہے، اور بڑے اختیارات جو ہے وہ ان کمیٹیز کے پاس ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو قانون کی میں نے بات کی، تو کوئی بھی جو لا ہوتا ہے اگر وہ پاس کرانا ہو تو سب سے پہلے جو ہے وہ کمیٹی میں پیش کیا جاتا ہے، جو سربراہ ہے وہ اس کو دیکھتا ہے، اور جو سارے ممبران ہیں وہ اس کو دیکھتے ہیں، اس کے اوپر کمیٹی کے اندر ہی بحث کی جاتی ہے، اور وہیں پر متفقہ طور پر اس لا کو سب سے پہلے منظور کیا جاتا ہے، پاس کیا جاتا ہے۔ کوئی بھی لا جو کمیٹی سے ہو کر نہیں آتا ڈائریکٹ سینٹ میں جو ہے وہ اس کی منظوری جو ہے وہ نہیں دی جا سکتی۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے جو کہ میں نے آپ کو بتایا، نیب لاز اور دیگر جو کرپشن سے ریلیٹڈ لاز حکومت لے کر آنا چاہتی ہے، تو یہ ان کے لیے بہت آسانی ہوگی کہ علی ظفر صاحب جو ہیں وہ انہیں قانون و انصاف کی جو سینٹ کی کمیٹی ہے اس کی سربراہی مل گئی ہے، اور یہ لاز جو ہیں اوبیسلی اکثریت میں بھی وہی ہیں، تو کوئی بھی لا وہاں سے بآسانی جو ہے وہ بحث کے بعد جو پاس ہے وہ ہو سکتا ہے، اور اس کے بعد اسے سینٹ میں پیش کرنے کے بعد جو ہے وہ پاس کروایا جا سکتا ہے۔ تو یہ بہت ایک اہم ہے، اور حکومت جو ہے وہ مزید کھل کر معاملات میں اب سامنے آئے گی، اور اپوزیشن کے گرد جو شکنجہ ہے وہ اب مزید تنگ ہو چکا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ناظرین کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔